हेलो व्यूवर, एम माही और आपको अपने चैनल टैरो डायरेक्शन पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूवर, आज हम बात करने जा रहे हैं मरकरी की, जो कि 20 अक्टूबर को ट्रांजिट करेगा कैंसर में। तो व्यूवर, जब मरकरी की पोजीशन अच्छी होती है और ये जिस की बर्थ चार्ट में अच्छी होती है, उसको बहुत सारे फ़ायदे देती है। तो व्यूवर, जब ये मरकरी जो है बहुत ही नुमाया हैसियत रखती है जॉब के सिलसिले में, काम कारोबार के सिलसिले में, रिलेशन के सिलसिले में। व्यूवर, ये अक्टूबर का महीना ऑलमोस्ट बहुत ही अहम होने वाला है। 17 डेट भी बहुत अहम है, 18 भी बहुत अहम है, 19 भी और 20 भी, क्योंकि इस जो महीने में ना काफ़ी सारी ट्रांजिट होने वाली है। इसमें सूरज ग्रहण हो चुका है, फिर इसके अलावा व्यूवर जोहल की ट्रांजिट हो चुकी है। इसके अलावा व्यूवर ये काफ़ी सारी चेंजिंग के साथ आ रहा है, और अब जो है 20 को ये मरकरी की पोजीशन चेंज होगी, ट्रांजिट होगा कैंसर में। तो उससे जो है सारे बुर्ज पर फ़ायदा, जो असरात होते हैं इसकी एनर्जीज के, वो हम आपको सारी डिटेल देंगे और बुर्ज वाइज बताएंगे, और ये भी बताएंगे कैसे कैसे आप इनसे, इसके असरात से फ़ायदा उठा सकते हैं, और कैसे जिनके ज़ाचे वीक हैं वो इसमें बेहतरी कर सकते हैं। तो व्यूअर्स, चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक भी कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। तो व्यूअर्स, सबसे पहला जो बुर्ज है, बुर्ज एरीज है, बुर्ज हमल। तो व्यूअर्स, ये बुर्ज एरीज वाले जो हैं, इनके जब जायचे में ये मरकरी की पोजीशन अच्छी होगी, तो व्यूअर्स ऐसे लोगों के सबसे पहले काम कारोबार में तेज़ी आएगी। व्यूअर, आप लोगों को जो जॉबलेस हैं उनको जॉब मिलने के चांसेस हो जाएंगे। जो नई बिजनेस करना चाहते हैं उनके काम कारोबार में काफ़ी तेज़ी आ जाएगी, उनको अच्छे मौके मिल जाएंगे। नए काम शुरू करने के लिए अच्छी जगह शॉप मिल सकती है, अच्छी जगह आप लोग इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। उसके साथ साथ व्यूअर, ये मरकरी जो होता है काफ़ी जल्दी मचाता है, और इसके अलावा आप लोगों को बहुत बिजी कर देता है। तो व्यूअर, आप लोग जो हैं एरीज वाले, इनका ये मरकरी की ट्रांजिट के बाद लाइफ काफ़ी बिजी हो जाएगी, और बिजनेस में इनको बहुत ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा। बिजनेस के हवाले से बिजी रहेंगे। कुछ लोग जो स्टूडेंट हैं वो अपनी स्टडी के हवाले से बिज़ी रह सकते हैं। ऐसे ही जो फैमिली मेंबर हैं, ख़वातीन हैं, वो भी बिज़ी होने के चांसेस है जो बुर्ज एरीज से तल्लुक़ रखती होंगी। व्यूअर, उनको काफ़ी सारे फंक्शन अटेंड करना पड़ सकते हैं, किसी की शादी करना पड़ सकती है, कहीं आना जाना पड़ सकता है। ये सारे इफ़ेक्ट जो होते हैं ना, ये बुर्जों की एनर्जी की वजह से यकदम लाइफ चेंज हो जाती है। यकदम आपको ऐसे हालात आ जाते हैं जो आपने पहले नहीं देखे होते। तो ये सारी एनर्जीज होती हैं, पॉजिटिव भी होती हैं, नेगेटिव भी होती हैं। तो एरीज वालों के लिए काफ़ी नेगेटिव एनर्जी है मरकरी की। तो आप लोगों के जो है बिज़ी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। ऐसे ही में आप लोगों के काम कारोबार बढ़ने के चांसेस हैं। आप लोगों के सफरी इम्कानात बहुत ज़्यादा बन चुके हैं। बंद। हेलो व्यूअर, एम माही। तो व्यूअर, हम बात कर रहे थे बुर्ज एरीज की, तो बात करेंगे मरकरी के असरात की। तो व्यूअर, ऐसे अफराद जो कि काम कारोबार करते हैं, जॉब से रिलेटेड हैं, आर्मी से रिलेटेड हैं, व्यूअर ऐसे इदारों से रिलेटेड है जो सिक्योरिटी बेसिस पे हैं, चाहे पुलिस हो जाए, चाहे अलर्ट फोर्स हो जाए, चाहे एजेंसीज हो जाएं। तो व्यूअर, ऐसे में आप लोग जो हैं, आपको काफ़ी ध्यान देना होगा जॉब पे, जिम्मेदारियों पे, अपने जो आपको ऑर्डर्स मिले होंगे उन पे काफ़ी ज़्यादा ध्यान देना होगा, क्योंकि ये जो मरकरी की पोजीशन होती है ये इंसान को बहुत ज़्यादा जो होती है अक्ल और फहम देती है, लेकिन इसके साथ साथ इंसान के मूड में भी चेंज लेके आ जाती है। तो व्यूअर, आप लोगों के मूड स्विंग हो सकते हैं, और मूड स्विंग भी ऐसे कि आप कुछ गुस्से में आके कुछ बोल सकते हैं अपने बॉसेस वगैरह को, अपने जो है वो जिनसे डील करते हैं, या पार्टनरशिप जिनसे की हुई है, या जिनसे ऑर्डर लेने हैं। तो व्यूअर, आपने इस बात का खास ध्यान रखना है कि आपने ना
غصے پہ کنٹرول رکھنا ہے تو یہ چیز آپ کے لیے بہت ہی اچھی اور فائدہ مند رہے گی ویور مرکری کے علاوہ مارس کی پوزیشن بھی اچھی ہونے کی وجہ سے آپ لوگوں کے شادی بیاہ کے معاملات میں کافی بہتری آئے گی تو ویور غصے پہ کنٹرول رکھنے کی بات ہو رہی تھی تو غصے پہ کنٹرول رکھیں گے تو آپ کا یہ جو پوزیشن ہے بحال رہے گی اس سے فائدہ لے سکیں گے اور اگر آپ نے غصے میں آ کے ڈیل خراب کر دی غصے میں آ کے کوئی فیصلہ لے لیا غصے میں آ کے فیملی کو ڈانٹ دیا اور بلا وجہ ہو سکتی ہے یہ بات لہٰذا آپ نے اس میں بہت کیئر برتنی ہے تاکہ آپ آنے والی مصیبتوں سے بچ سکیں جب بھی آپ کو غصہ آئے آپ کھڑے ہوں تو بیٹھ جائیں اگر بیٹھے ہوں تو لیٹ جائیں ٹھنڈا پانی پئیں لیکن آپ نے یہ نوٹ رکھنا ہے کہ آپ کے غصے کی وجہ سے کافی کام خراب ہو سکتے ہیں تو اس کے بعد ویور ایسے افراد جن کی شادی کی پرابلم تھی ویور سنگل افراد کے لیے بہت بہت اچھا ٹائم ہے ایسے افراد جو منگلک ہیں اور ویور جو منگل ہوتا ہے شادی والے گھر میں تو وہ جو ہوتا ہے شادی کو بھی ڈیلے کرتا ہے پھر اگر شادی ایسے میں ہو جائے تو 24 گھنٹے کی ٹینشن لڑائی جھگڑے یہ اس طرح کی بحث و مباحثے بڑھ جاتے ہیں کہ نہ پتہ لگتا ہے شادی ہوئی ہے نہ پتہ لگتا ہے کہ جنگ ہوئی ہے تو اس طرح کی سچویشن جن کے ساتھ ہے ان کے لیے یہ مرکری کی پوزیشن بہت اچھی سچویشن لے کے آئی ہے آپ لوگوں کے جو یہ جھگڑے والی سچویشن ہے اس میں بہتری آئے گی آپ کو ذہنی سکون ملنے کے چانسز ہیں پھر ویور ایسے افراد جو کافی عرصے سے رشتے کی تلاش میں ہیں اور ان کو رشتے نہیں اچھے مل رہے ڈیلے پہ ڈیلے ہوتا جا رہا ہے پھر ویور ایسے افراد ایسی گرلز جو ہیں جن کی شادی کے مسائل ہیں اور ان کو اچھے رشتے نہیں مل رہے تو ویور یہ پوزیشن آپ لوگوں کے لیے بہت اچھی ہے 20 اکتوبر کے بعد جو ہے آپ لوگوں کے لیے 17 اکتوبر کے بعد بھی اور 20 کے بعد بھی آپ کے لیے اچھی سچویشن بن رہی ہے تو ایسے میں آپ لوگوں کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ یلو کلر یوز کریں کپڑوں میں یا اور یلو کلر کی چیزیں پیلے رنگ کی چیزیں جو ہیں وہ اس پہ اللہ تعالیٰ کا نام لیں اور بانٹ دیں تو غریبوں میں تو اس سے بھی آپ لوگوں کی یہ شادی کے چانس میں بہت اضافہ ہوگا اچھے رشتے آئیں گے آپ لوگوں کی اچھی پوزیشن ہوگی شادی طے پانے کے چانسز زیادہ ہو جائیں گے ویور آپ نے کچھ ریمیڈیز بتائی ہیں آپ نے یلو کلر کے ڈریس خود بھی یوز کرنے ایسے افراد نے جن کی شادی نہیں ہو رہی یلو کلر کے فلاور رکھیں اپنے روم میں یلو کلر ڈریس میں یوز کریں یلو کلر کی سویٹ بنا کے بانٹ دیں بچوں میں پھر ایسے چاول بھی ہو سکتے ہیں لڈو بھی ہو سکتے ہیں یلو کلر کے ٹافیز بھی ہو سکتی ہیں تو آپ یہ کریں گے تو آپ کی شادی میں جو پرابلم ہے کافی حد تک دور ہو سکتی ہے اور ایسے افراد جن کا غصے کی وجہ سے کچھ کام کاروبار ڈیلے ہو چکے ہیں کچھ میٹنگز ان کی جو ہونی تھی غصے کی وجہ سے انہوں نے نہیں کی کچھ بزنس ٹرمز ایسی بن گئی کہ غصے کی وجہ سے خراب ہو گئے تو ویور ایسے افراد کو چاہیے کہ وہ صدقہ وغیرہ کریں اس کے بعد یہ ٹرائی کریں تو کامیابی ان کا مقدر ہو سکتی ہے ویور یہ جو انرجی ہوتی ہے بہت پازیٹیو ہوتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو افیکٹ ہوتے ہیں ان پہ اگر ایسے ہی ریمیڈیز کر کے کنٹرول کر لیا جائے تو یہ انسان کی لائف چینج کر دیتی ہیں اس پہ ہونے والے نیگیٹو اثرات پازیٹیو ہونے شروع ہو جاتے ہیں اس کے علاوہ بھی آپ لوگوں نے اگر چاہتے ہیں بہت زیادہ اچھا ہو آپ کے لیے تو یا جبارو کا ورد کریں 20 اکتوبر کو مرکری جو ہے کینسر میں ٹرانزٹ کرنے والی ہے اور یہ وقت جو ہے سب برجوں پہ اس کی اچھی انرجی کے لیے اور بری انرجی کے لیے جانا جائے گا تو ہم برج وائز ڈسکس کرتے ہیں برج ٹارس کو برج سور کو تو ویور برج سور والے افراد کے لیے یہ بہت ہی پازیٹیو انرجی ہونے والی ہے اور آپ لوگوں کے جو ہے کام کاروبار اس سے آپ کو بہت زیادہ فائدے ہونے والے ہیں اور کام کاروبار کی وجہ سے آپ کی بجٹ بہت اچھے رہنے والے ہیں آپ کی بچت بھی ہوگی آپ کے پاس پیسے بھی جمع رہنا شروع ہو جائیں گے کیونکہ ویور ایسا تھا یہ ٹارس لوگوں کے ساتھ کہ پچھلے دنوں جو بھی انہوں نے کمایا اس کے ساتھ ساتھ ان کے اخراجات بھی ہوتے رہے
इनकी ऐसी ज़रूरियात निकल आईं कि वहाँ लगाना पड़ा, तो जमा करने के लिए बहुत ही कम इनको मिला। लेकिन अब जो मरकरी की पोजीशन है ये आप लोगों के ना सिर्फ काम कारोबार तेज़ करेगी बल्कि आपकी सेविंग भी बहुत अच्छी करेगी। व्यूअर, जब ये मरकरी की पोजीशन अच्छी होती है तो ऐसे में टॉरस लोग जो हैं बोल्ड सोर्स से तल्लुक़ रखने वाले, इनकी सेविंग बढ़ जाती है, इनके अखराजात कंट्रोल में आना शुरू हो जाते हैं, आमदन बढ़ती है, सेविंग बढ़ती है। ऐसे में इनके एसेट्स बढ़ते हैं, इनकी जायदादों में इजाफा होता है, इनके जो काम कारोबार एक्सपेंड होते हैं। व्यूअर, ये जो टॉरस होता है और जो एरीज होता है, ये दोनों का जो है कॉम्बिनेशन होता है। जस्ट थोड़ी सी जो होती है इनके बुर्ज में डिफरेंस होता है, थोड़ा सा डिफरेंस होता है। बाकी ये जो होते हैं दोनों स्टार की एनर्जी, इनको जो भी पोजीशन हो सेम टच करती है। लेकिन कुछ लोगों के जायचे में बहुत अच्छी पोजीशन होने की वजह से व्यूअर काफ़ी अच्छी एनर्जी आ जाती है उनमें। तो व्यूअर, ऐसे टॉरस अफराद जिनके जायचे में सन की, मार्स की पोजीशन अच्छी है, मरकरी भी अच्छा होने की वजह से व्यूअर सबसे पहले शादी के चांसेस बनते हैं ऐसे अफराद के जो सिंगल होते हैं, ऐसे अफराद के जो दूसरी शादी करना चाहते हैं। ऐसी लड़कियां ऐसी खवातीन जो शादी की मुंतज़िर होती हैं, मरकरी की पोजीशन अच्छी होने की वजह से शादी वाले घर में इनका जो होता है अच्छी पोजीशन होती है और इस वजह से इनको अच्छे रिश्ते मिलने शुरू हो जाते हैं। अच्छी इनकी जो होती है अंडरस्टैंडिंग होना शुरू हो जाती है। व्यूअर, ये वीनस की भी अच्छी पोजीशन की वजह से इन जो लोग फैमिली अज़वाजी लाइफ गुजारते हैं और डिस्टर्बिंग का शिकार होते हैं, इन लोगों में प्यार मोहब्बत कुदरत की तरफ से बढ़ना शुरू हो जाता है। ऐसे झगड़े जो टाइम ना होने की वजह से या फिर बेबुनियाद झगड़े जो होते हैं वो बहुत तवील हो चुके होते हैं, तो व्यूअर ये चीज़ उसको भी ख़त्म करके आपसी मोहब्बत का बाइस बनती है। इसलिए ऐसे अफराद जिनकी शादी नहीं हुई व्यूअर, ये उनके लिए बेहतरीन वक्त है और इन लोगों को चाहिए जो शादी करना चाहते हैं वो भी येलो कलर यूज़ करें, येलो कलर की चीज़ें डोनेट करें, तो आप लोगों की शादी के चांसेस बहुत जल्दी हो सकते हैं। रिश्ते अच्छे मिल सकते हैं, अच्छे लोग मिल सकते हैं, अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो सकती है। फिर व्यूअर, काफ़ी सारे अफराद जो है ना आउट ऑफ सिटी, आउट ऑफ कंट्री जाने के मुंतज़िर हैं। तो व्यूअर, ये जो टारियन होते हैं ये बहुत ही आला ज़र्फ़ होते हैं और इनकी ज़हानत बहुत तेज़ होती है। ये 75% लोग अपने जहन की वजह से कमा खा रहे होते हैं। तो ऐसे अफराद जो अपनी जहनी सलाहियतें यूज़ करके अपनी एजुकेशन के बलबूते पे जो कमाते हैं व्यूअर, उनके लिए गुड न्यूज़ है कि आपको और मौके मिलने के चांसेस हैं। फिर इसके अलावा व्यूअर, बाहर के सफ़र जो हैं बहुत ज़्यादा बन चुके हैं इनका ये जो 20 अक्टूबर के बाद ज़्यादातर जो वक्त है इनका सफ़र में ही गुजरेगा और ये सफ़र बिज़नेस से रिलेटेड हो सकते हैं, रिश्तेदारी करने से रिलेटेड हो सकते हैं, रिलेशनशिप्स के मतलब हो सकते हैं। फिर व्यूअर, ऐसे अफराद जो कि बाहर जाने के और जॉब करने की सिचुएशन में हैं तो उन लोगों की सुनी जाएगी, उन लोगों को अच्छे वीज़े मिल सकते हैं। 20 के बाद आप लोगों के इमिग्रेशन के मसाइल हल होते नज़र आते हैं, आप लोगों की जो हैं डेट्स नज़र आती हैं बाहर जाने के लिए, क्योंकि अभी बार जब मरकरी की पोजीशन अच्छी हो जाती है तो ये सारे काम तेज़ी करना शुरू हो जाती है और ऐसी तेज़ी में व्यूअर आप लोगों का भी गुस्सा और हाइपर होना लाजमी हो जाता है, क्योंकि इसके इफ़ेक्ट्स भी होते हैं ना, तो ये आप पे ये गुस्सा आ सकता है। हाँ किसी से झगड़ सकते हैं, हाँ किसी को डांट पिला सकते हैं। तो व्यूअर, आपने इन बातों पे ध्यान रखना है क्योंकि हम पहले ही आपको इन्फॉर्म कर देते हैं, इस वजह से आप बहुत सारे मसाइल से बच सकते हैं। इसके अलावा व्यूअर, ऐसे टारगेट अफराद जो कि मेहनत के बलबूते पे बढ़ना चाहते हैं, काम कारोबार सीखना चाहते हैं। फिर व्यूअर, ऐसे अफराद जो अपनी सिटी से दूर जगह जाना चाहते हैं, क्योंकि ये टारियन अफराद जो होते हैं मोस्टली जो हैं आउट ऑफ सिटी, आउट ऑफ कंट्री ही काम करें तो इनका मूड अच्छा रहता है। अदरवाइज़ ये फैमिली प्रॉब्लम में फंस जाते हैं। इनके दिल में ना
فیملی کے لیے بہت زیادہ جذبات ہوتے ہیں، ہر کام فیملی کے لیے کرنا چاہتے ہیں، اپنے لیے کبھی سوچتے ہی نہیں ہیں، اس طرح کے یہ لوگ ہوتے ہیں۔ تو جب فیملی میں ڈسٹربنگ ہو سب سے زیادہ یہی فیل کرتے ہیں، چاہے یہ پیرنٹس ہوں، چاہے بہن بھائی ہوں، چاہے یہ آپ کے دوست ہوں، ویور ان کے دل میں جو ہوتا ہے درد بہت زیادہ ہوتا ہے انسانیت کے لیے۔ تو یہ پھر ایسے افراد جو اپنی فیملی کی مدد کرنا چاہتے ہیں، فیملی کے لیے جو ہے کام کاروبار کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے گڈ نیوز ہے، اچھا ٹائم ہے۔ یہاں ویور ایک بات کریں گے کہ یہ جو مارس کی پوزیشن ہے، مرکری کی پوزیشن ہے ویور، یہ جو ہے ٹارس افراد کے لیے زیادہ فائدہ مند ہے، زیادہ ان کو دولت دے گی، زیادہ ان کے جو ہے کام کاروبار بڑھیں گے ویور۔ ایسی صورت میں آپ نے ایک چیز اور کا دھیان رکھنا ہے، آپ نے قرض لینے سے گریز کرنا ہے، کیونکہ یہ قرض بھی بڑھا دیتی ہے ایسی سچویشن۔ تو اگر آپ کو بہت ہی لازمی قرض لینا ہے تو اچھی شرائط پہ لینا ہوگا۔ ویسے تو ہمارا مشورہ ہے کہ نہ ہی لیں تو بہتر ہے، یہ اکتوبر کے مہینے میں، اس کے بعد جو ہے آپ کی سچویشن بہتر ہو جائے گی، کیونکہ اس وقت مرکری زوروں پہ ہوگا تو آپ کے ہر کام جو ہیں اچھے طریقے سے چلنا شروع ہو جائیں گے، تیزی آ جائے گی اس میں۔ ایسے افراد جو مارکیٹنگ سے تعلق رکھتے ہیں ان کے کام کاروبار میں بہت تیزی آنے کے چانسز ہیں۔ ایسے پالیٹیشین افراد جو کہ چالیں چلتے ہیں اپنی پارٹیز کی گروتھ کے لیے، تو ایسے افراد جو ہیں وہ بہت کامیاب ہو جائیں گے، کیونکہ ان کی جو مرکری کی پوزیشن ہے اس وجہ سے ان کی بات ماننے کے چانسز کافی زیادہ ہیں۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ جلد سے جلد پرابلم سے نکلیں تو یا عزیزو کا ورد کریں، تو آپ یہ یا عزیزو کا ورد کریں گے تو آپ کی بہت ساری مشکلات حل ہو جائیں گی۔ تو ویور یہ تھی برج ٹارس کی ریڈنگ۔ تو پلیز میرے چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نیکسٹ ہمارا برج ہے، تو ویور نیکسٹ ہمارا برج ہے برج جیمنائی، برج جوزا۔ تو ویور جوزا والے جو ہیں ان کے سیکنڈ ہاؤس پہ مرکری کی پوزیشن ہوگی، تو ویور اچھی ہوگی، جس کے ذائچے میں اس کو اچھے افیکٹ دے گی، اور جن کے ذائچے میں کمزور ہے ان لوگوں کی کافی ساری پرابلم سالو ہونے جا رہی ہیں۔ تو ویور سب سے پہلے مرکری جو ہے آپ کی فیملی میٹر پہ اثر کرے گی، اس کے بعد بزنس پہ اثر کرے گی۔ تو ویور فیملی میٹر پہ آپ کے جو اس کے اثرات ہوں گے بہت پازیٹیو ہوں گے، آپ لوگوں کے لیے فیملی سچویشن جو ہے اگر بگڑی ہوئی تھی تو بہتر ہو جائے گی، اور اگر آپ لوگ پہلے سے صحیح چل رہے تھے تو آپ کے فیملی میں اور پیار محبت بڑھ جائے گا۔ پھر ویور ایسے افراد جو کہ ٹائم نہ ہونے کی وجہ سے فیملی سے دور تھے، ایسے افراد جو جاب وغیرہ کی وجہ سے فیملی سے دور تھے ویور، ایسے افراد کو فیملی سے ملنے کے چانسز مل جائیں گے ویور۔ یہ جو جمنائی برج ہے اس میں زحل کی بھی ریٹروگریشن ہے، اس کے بعد ان کا یہ جو مارس ہے اس کی وجہ بھی ہے، اور اس وجہ سے آپ لوگوں کو جو ہے ایک لکی برج بھی تصور کیا جاتا ہے۔ تو ویور یہ آپ لوگوں کا جو اب کی سچویشن ہے 20 کے بعد، تو آپ کی زیادہ تر ٹینشن جو ہے فیملی کی طرف ہو جائے گی، آپ فیملی کے جو پینڈنگ کام ہیں وہ بھی کریں گے، کچھ لوگ اپنی اولاد کا سوچ سکتے ہیں، کچھ لوگ اولاد کی شادی کر سکتے ہیں۔ پھر ویور ایسے افراد جو کہ خود بیچلر ہیں جن کی شادیاں نہیں ہوئی ویور، ان لوگوں کا بہت اچھی سچویشن بنے گی، کیونکہ آپ لوگوں کی فیملی میٹر جب صحیح ہوتے ہیں تو اس میں یہ میٹر بھی آ جاتا ہے، آپ لوگ اپنی شادی کا سوچتے ہوئے نظر آئیں گے ویور، اپنے لیے کام کریں گے۔ ایسے افراد جو رشتے ڈھونڈ رہے ہیں، لڑکیاں لڑکے، ان کو فکریں لگیں گی، اور آپ لوگ جو ہیں اس میں تیزی کریں گے، اور اس وجہ سے آپ لوگوں کے رشتے جو ہیں بہت جلد ہونے کے چانسز ہیں۔ پھر ویور ایسے افراد جن کی شادی نہیں ہوئی، سنگل ہیں، تو وہ اگر کیئر لیس ہوں گے اس وقت کو، جن کی شادی کی عمر ہو گئی ہے، اگر وہ اس وقت کو ڈیلے کریں گے جان بوجھ کے، اس میں وہ اپنی ایکٹیویٹیز نہیں دکھائیں گے، تو پھر ویور آپ لوگوں کو نیکسٹ 1.5 سال تک پھر ایسا موقع نہیں ملے گا۔ اس لیے آپ لوگوں نے یہ ٹرائی کرنی ہے، یہ 4 مہینے آپ لوگوں کے لیے بڑے اہم ہونے والے ہیں۔ آپ اگر ٹرائی کریں گے تو آپ کی شادی ہونے کے چانسز ہیں، آپ کی اچھی جاب لگنے کے چانسز ہیں۔
व्यूअर जॉब आप ये बुर्ज जोजा वालों के लिए दूसरी अपॉर्चुनिटी इनके बिजनेस में होगी, इनकी जॉब्स में होगी, इनके कामों में होगी, शॉप्स वगैरह जिसने खोली हैं जो अपना काम करते हैं। व्यूअर ये मरकरी के अच्छे असरात जो हैं उस वजह से आपके काम कारोबार में बहुत तेज़ी आने के चांसेस हैं। ऐसे भी चांसेस हैं कि आपकी फैमिली वाले, आपके दोस्त अहबाब, आपके रिश्तेदार आपके काम में इंटरफेयर कर सकते हैं। उनकी वजह से आपके काम में बेहतरी आ सकती है। कोई आपको आपके फादर फिगर या फिर आपके अंकल्स वगैरह इस तरह के लोग आपको अच्छे मशवरे दे देंगे, जिस वजह से आपके काम में बहुत तेज़ी आएगी। आपको काफ़ी सारे ऑर्डर्स मिल सकते हैं। इस सिचुएशन में एक बात आपने लाजमी याद रखनी है कि कोई काम जल्दी में नहीं करना। और ऐसे में क्योंकि मरकरी जब तेज़ी से घूमता है तो वो इंसान को तावला बना देता है, वो तेज़ी से काम करना शुरू हो जाता है, कुछ सोचे समझे बगैर ही डिसीजन ले लेता है। तो ऐसे में आप फंस सकते हैं, बुरी तरह भी फंस सकते हैं। तो व्यूअर आपने काम कारोबार में क्या करना है, बहुत ही सोच समझ के एंट्री देनी है। जॉब अगर करनी है तो वो करनी है जो आपको आती हो, जो आपकी शराइत पर पूरी उतरती हो। क्योंकि आप लोगों को आउट ऑफ सिटी से भी आ सकते हैं, आउट ऑफ कंट्री से भी आ सकती हैं, और बिला सोचे समझे आपने अगर डिसीजन ले लिया तो आपके लिए कुछ परेशानियां हो सकती हैं। इसलिए आपने इस जॉब के सिलसिले में, बिजनेस के सिलसिले में, पार्टनरशिप के सिलसिले में बहुत ही मशवरा करके आपने जो है फैसला लेना है, तो वो आपके लिए बेहतर होगा। अगर आप जल्दी में आके कोई बिजनेस डील कर लेते हैं, कोई जॉब हायर कर लेते हैं, कोई एम्प्लॉय हायर कर लेते हैं, तो इसमें आपके लिए प्रॉब्लम बन सकती है, और वो प्रॉब्लम आपको बाद में नज़र आएगी। क्योंकि अगर आपने पहले इंटरेस्ट नहीं रखा था और इस वजह से जल्दी में काम किया तो वो प्रॉब्लम आपको बाद में फेस करना पड़ेगी। इसलिए आपको चाहिए कि इस वक्त जो है बहुत सोच समझ के फैसला करें, कोई भी फैसला हो। फिर व्यूअर इसके अलावा आपकी तीसरी जो पोजीशन है वो आपके बजट के मुतल्लक होगी। व्यूअर आप लोगों के जो बजट हैं वो आउट ऑफ कंट्रोल जाने के चांसेस हैं। वो इस वजह से कि कुदरत आपको काफ़ी सारी लग्जरी आइटम देना चाहती है, काफ़ी सारी अच्छी अच्छी चीज़ें देना चाहती हैं, और उस वजह से आप लोगों को हैवी अमाउंट जो है खर्च करना पड़ सकती है। इसके लिए आप पहले ही मैनेज कर लें। ये सारी पॉजिटिव अखराजात होंगे। आपकी गाड़ी खरीदने के चांसेस बन सकते हैं, घर खरीदने के चांसेस बन सकते हैं। व्यूअर ऐसी चीज़ें आपके सामने आ सकती हैं जो कि आपको बहुत कम कीमत पे मिल रही होंगी, और आपकी लक की वजह से आपको ऐसे डील करना पड़ सकती है। और यहाँ भी आपको बोलेंगे कि आपने सोच समझ के स्टेप लेना है। तीसरी ये पोजीशन गर्ल्स के लिए है, खवातीन के लिए है। व्यूअर ऐसी खवातीन जो ज्वेलरी वगैरह बनाने की शौकीन है, जो बाहर की सैर करना चाहती हैं, जिनको शौक़ है कि वो हज उम्रा वगैरह करें, व्यूअर उनकी दिली ख्वाहिश पूरी होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। इसलिए फ़ीमेल्स को चाहिए कि एक तो सदका वगैरह करें, दूसरा अपना इबादत करें, दुआएं करें, दुआएं बहुत ज़्यादा करें, क्योंकि ये महीना आपके ना काफ़ी 20 अक्टूबर के बाद आपकी दुआओं में काफ़ी असर होने वाला है, और बहुत जल्द कबूल होने वाली हैं। क्योंकि मरकरी की पोजीशन जब तेज़ी से घूमती है तो व्यूअर आप लोगों के काम कारोबार, आप लोगों की दुआएं, आप लोगों की इबादतें जल्द कबूल होने के चांसेस भी होते हैं। और व्यूअर इसकी एनर्जी काफ़ी पॉजिटिव रहेगी आपके सारे घरों में। लेकिन कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं इनके। कुछ एनर्जी ऐसी होती है जो कि आपके लिए परेशानी का बायस बनती है। तो इसमें आप लोगों के लिए साफ और वाज़ेह बताएंगे कि ये मरकरी की एनर्जी की वजह से कुछ गलत फहमियाँ होने के चांसेस बढ़ सकते हैं, कुछ ऐसे कॉन्फ्लिक्ट होने के चांसेस बढ़ सकते हैं जो कि आप बाद में आपको रिवील होंगे, बाद में आपको पता चलेगा कि ये तो ऐसी बात ही नहीं थी। इसलिए आपको अगर कोई भी कुछ आके बताए, आपके दोस्त, आपकी फैमिली, आपके लवर्स, आपके पार्टनर्स, तो आपको चाहिए कि थोड़ी बहुत तस्दीक कर लें। क्योंकि अगर आपने बिला वजह या बिना तस्दीक किए कोई काम किया तो इसमें फिर गलत फहमी के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होंगे, और उस वजह से लॉसेस होने के चांसेस हैं। तो जब आप
हर मामले को अच्छी तरह देखेंगे, अच्छी तरह सोच समझ कर करेंगे तो ये चांसेस भी नहीं रहेंगे। ये व्यूअर ऐसी एनर्जीज होती है जो नेगेटिव होती है, उसको आप खुद अपने पे अप्लाई कर लेते हैं, और जब आपको बताया जाता है अगर आप उस पर अमल करें तो फिर ऐसी चीज़ों से बचा जा सकता है। व्यूअर मरकरी की सिचुएशन पढ़ रहे हैं उसकी 20 अक्टूबर को जो होने वाली है रेट्रोग्रेशन, तो व्यूअर इसमें कैंसर में ही मरकरी की एंट्री होगी, रेट्रोग्रेशन होगी। तो व्यूअर कैंसर वालों के लिए जो मरकरी इनके घर में मौजूद है, तो व्यूअर इन लोगों की बहुत ही सुनी जाएगी, एक किस्म का राजयोग बनेगा इन लोगों के लिए। तो व्यूअर ऐसे अफराद जो बुर्ज सरतान से तल्लक रखते हैं, बुर्ज कैंसर से तल्लक रखते हैं, व्यूअर वो लोग तो जो बिजनेस के लिए बिजनेस करना चाहते थे और बिजनेस के लिए परेशान हैं, वो परेशान होना छोड़ दें, क्योंकि अब आप लोगों की सुनी जाने वाली है, आप लोगों के काम कारोबार में बहुत बहुत तेज़ी आएगी। और ऐसे अफराद जो कि अपना काम कारोबार शुरू करना चाहते थे और अच्छे मौके की तलाश में थे, तो 20 अक्टूबर के बाद जो है आप लोगों के लिए बहुत अच्छा टाइम शुरू हो रहा है। व्यूअर ये 4 महीने आपके लिए बहुत अहम होने वाले हैं। इन 4 महीनों में जो मेहनत करेगा, जो सोच समझ कर इन्वेस्ट करेगा, जो अपने काम कारोबार पे ध्यान देगा, व्यूअर उसकी दुनिया ही बदल सकती है, ऐसी एनर्जी है ये। तो इसके साथ साथ आप लोगों के जो काम हैं, काम काज हैं, उन पे आपने बहुत ध्यान देना होगा। व्यूअर ऐसे में कुछ लोग आपको हर्ट कर सकते हैं, कुछ लोग आपको नुकसान दे सकते हैं। तो ऐसे में आपने अगर जॉब से रिलेटेड हैं तो वहाँ अपने दुश्मनों का ख्याल रखना है, अगर आप बिजनेस से रिलेटेड हैं तो अपनी कॉम्पिटिटर जो हैं उनका ख्याल रखना है कि वो कुछ दखल ना दे सकें। तो ऐसे में जो घर की ख़वातीन हैं उनको भी अपनी सल्तनत का ख्याल रखना होगा, क्योंकि व्यूअर जब इस तरह की पोजीशन होती है तो हर सेक्टर पे तब्दीली आती है, हर सेक्टर पे डिस्टर्बिंग होती है, तो आप लोगों की फैमिली लाइफ को डिस्टर्ब कर सकता है। ऐसे में जिन लोगों से आपको डर है उनकी बातें जो हैं सुन के आपने तस्दीक कर लेनी है, क्योंकि गलत फहमियों के चांसेस बन जाते हैं। तो आप अपने घर को बचाएंगी, ऐसे बचाएंगी जिन लोगों का पता है आपको कि वो हर्ट करते हैं, दुख तकलीफ़ें देते हैं, फैमिली को ख़राब करना चाहते हैं, इनसे महफूज रहिए, जैसे भी हो बच के रहिए। व्यूअर ये आप लोग जो आप लोगों के माली मसाइल हैं उसको ख़त्म करने के लिए गॉड जो है ऐसी सिचुएशन देता है, कुदरत ऐसे मेहरबान होती है, क्योंकि जब इस तरह की सिचुएशन आती है तो छक्के लगने शुरू हो जाते हैं, जैसे व्यूअर 1 का 2 होना शुरू हो जाता है। इसी तरह आप लोगों के बिजनेस ग्रोथ करना शुरू कर देते हैं। आपके जो हैं कुदरत जो है आपको चाहे जितना मर्जी नवाज दे, इस तरह के ये डेज होते हैं। तो व्यूअर आपने अपने काम कारोबार पे बहुत ध्यान देना है, और जो लोग इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं सोच समझ कर इन्वेस्टमेंट करें और उनके रिजल्ट 100% मिलेंगे उनको। तो और ये भी है कि आप लोगों की इस वक्त में सोच समझ कर की गई इन्वेस्टमेंट आपको 4-5 महीने में लाखों का मालिक बना सकती है। इस कदर अच्छी पोजीशन है कैंसेरियन के लिए। इसके अलावा व्यूअर ऐसे अफराद जिनकी शादी में गड़बड़ हो चुकी है, रिश्तों में गड़बड़ हो चुकी है, जो लवर्स हैं उनमें अनबन हो चुकी है, तो व्यूअर ये उन लोगों के लिए भी अच्छी सिचुएशन है। आप लोगों के लवर्स जो हैं आपसे राब्ते में आ सकते हैं, शादी वगैरह तक नौबत पहुंच सकती है। फिर व्यूअर ऐसे अफराद जो सिंगल हैं और शादी के लिए ट्राई कर रहे हैं, कामयाबी नहीं मिल रही, तो उनको चाहिए मगरिब के बाद 100 मरतबा या लतीफ़ों का विर्द करें, तो आपको आपकी अच्छी पोजीशन, अच्छी एनर्जी जो है जल्द ही आपको अच्छे रिश्ते मिला सकती है। आप लोगों की शादी के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। व्यूअर ये जो कैंसर की सिचुएशन है ना, इसी घर में मरकरी जो है रोटेट करेगा, तो आपके जितनी तेज़ी से आपके काम होंगे ना, आप खुद हैरान होंगे। तो व्यूअर आपके काम तेज़ी से होने शुरू हो जाएंगे। ऐसे काम जो आपके काफ़ी अरसे से नहीं हो रहे थे वो भी होने के चांसेस हैं, रिश्ते नहीं हो रहे थे तो वो भी होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। इसके अलावा अगर आप लोगों की
جو ہے باہر جانے کے چانسز نہیں تھے تو اس میں بھی بہت تیزی آئے گی ویور. یہ جو کام ہوگا نا آپ کا ہر برج سے زیادہ آپ کے برج میں تیزی سے کام ہونے شروع ہوں گے. تو ایسے میں اسٹوڈنٹ افراد جو ہیں جو میل ہیں فیمیل ہیں جو باہر جانا چاہتے ہیں ویور آپ لوگوں کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ کیسی انرجی ہے اور آپ لوگوں کے کام بھی ہو گئے ہیں. اس طرح کی گائیڈ لائن مل سکتی ہے, اس طرح کے لوگ مل سکتے ہیں, اس طرح فیملی سے سپورٹ مل سکتی ہے. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے کام اور بہتر سے بہتر ہوتے جائیں تو وائٹ چیز کا صدقہ دیں, سفید چیز کا صدقہ دیں, آٹا ہو جائے, چاول ہو جائے, دودھ ہو جائے, اس طرح کی کسی ضرورت مند کو چیزیں دیں گے تو آپ کے دن دوگنی رات چوگنی ترقی ہوگی. ہیلو ویور, ایم ماہی اور آپ کو بتانے جا رہے ہیں مرکری کی پوزیشن اور بات کریں گے برج لیو کی. تو لیو افراد مرکری کی جو پوزیشن ہے آپ کے لیے کافی ساری چینج اور اس کے علاوہ آپ کے لیے چیلنج لا رہی ہے. تو ویور ایسے افراد جو پالیٹکس سے ریلیٹڈ ہیں, پالیٹیشین ہیں, کسی ٹیم کے ممبر ہیں, کسی ادارے کے ہیڈ ہیں ویور, یہ جو برج اسد کے لوگ ہوتے ہیں, برج لیو کے لوگ ہوتے ہیں, یہ کافی اونچی پوزیشن پہ ہوتے ہیں, کافی اچھے عہدوں پہ ہوتے ہیں. تو یہ اکثر جو ہوتے ہیں ٹیم لیڈر ہوتے ہیں, ہیڈ ہوتے ہیں ادارے کے. تو ایسے لوگوں کے لیے اختیارات بھی بڑھیں گے اور چیلنجنگ بھی زیادہ آئیں گے. ایسے لوگوں کو بہت سارے لوگ ڈسٹرب کر سکتے ہیں جیلسی کی وجہ سے. تو ویور آپ نے اپنے غصے پہ کنٹرول رکھنا ہے تو آپ کی سچویشن پہلے سے مضبوط ہوتی جائے گی. ویور زحل جو ہے وہ آپ کے کام کاروبار میں تیزی لائے گا, آپ کے جو ہیں عہدوں میں ترقی دے گا. اس کے بعد جو مرکری ہے وہ آپ کے لوگوں کا غصہ تیز کر دے گا. تو آپ نے غصے میں نہیں آنا, ادروائز آپ کی کافی ساری سچویشن خراب ہو سکتی ہے. آپ لوگوں کو بس ایک ہی ہدایت ہے, ایک آپ نے بولتے وقت دھیان رکھنا ہے, دوسرا آپ نے غصے پہ کنٹرول رکھنا ہے. تو آپ اس مرکری کے ہر پوزیشن سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو ویور ایسی خواتین, ایسی عورتیں جن کی شادی کے چانسز نہیں تھے ویور, ان کو بھی چاہیے کہ یہ 20 کے بعد جو ہیں اپنی کنورسیشن صحیح کر لیں, اپنے غصے پہ کنٹرول کر لیں, تب آپ لوگوں کے لیے اچھے حالات پیدا ہو سکتے ہیں. ادروائز آپ کو 20-22 دن اور انتظار کرنا پڑ سکتا ہے. ویور غصے کا تعلق آگ سے ہوتا ہے, شیطان سے ہوتا ہے. تو ایسے میں آپ اگر آیت الکرسی پڑھیں گے تو آپ کی پرابلم دور ہو جائیں گی. اس کے علاوہ ریڈ چیز کا صدقہ کریں گے تو آپ کے کام کاروبار میں بھی اچھا رہے گا. گھریلو معاملات میں اگر یہاں ویور ایک بات بتائیں گے, اگر کسی کے گھر کے جھگڑے ختم نہیں ہوتے جو برج لیو سے تعلق رکھنے والے ہیں اور ان کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ بھی نہیں بن رہی اور جھگڑے روز ڈے بائی ڈے ہوتے ہیں, تو ایسے میں آپ لوگوں نے آیت الکرسی کا ورد کرنا ہے اور ریڈ چیز کا, لال رنگ کی چیز کا صدقہ دینا ہے. تو آپ کے مسائل جو ہیں قدرت جو ہے اور قدرت کی وجہ سے حل ہونے شروع ہو جائیں گے. ویور یہ جو مرکری کی پوزیشن ہے اتنے دن نہیں رہے گی, پہلے کوئی 20 دن اس کا اثر رہے گا, اس کے بعد یہ لو سچویشن میں چلی جاتی ہے. اور تو ان 20-30 دنوں میں آپ نے اپنے غصے پہ کنٹرول رکھنا ہے, کیونکہ زحل کی اچھی پوزیشن آپ لوگوں کے عہدے بڑھائے گی, آپ لوگوں کی اتھارٹیز بنائے گی, بزنس میں گروتھ لائے گی, شادیوں کے چانسز بنائے گی اور آپ لوگوں کی جو ہے ترقی کے چانسز بنائے گی, جو جاب لیس ہے ان کی جاب کے چانسز بنائے گی. تو یہ سچویشن جو مرکری کی سچویشن ہے یہ آپ لوگوں کی ہائپر کر سکتی ہے اور آپ کچھ ایسا بول سکتے ہیں جو کہ آپ کے محنت پہ پانی پھیر سکتا ہے. تو اس سے بہتر ہے کہ آپ پہلے سے جان جائیں اور آپ ان چیزوں پہ کنٹرول کر لیں تو آپ بھی فائدے اٹھا سکتے ہیں. اور ویور ایسے لیو افراد جو کہ سفر کرنا چاہتے ہیں, جو باہر کے ممالک جانا چاہتے ہیں, ان کے کام میں بہت تیزی آنے کے چانسز ہیں. آپ لوگوں کے جو ہیں امیگریشن کے مسائل حل ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ لوگوں کی جو ڈاکومنٹیشن ہے وہ مکمل نہیں تھی تو مکمل ہو سکتی ہے. ویور یہ چیز جو ہوتی ہے مرکری کی, یہ سفر میں تیزی پیدا کرتی ہے اور آپ لوگوں کے سفر جو ہیں اچھے بھی ہونے کے چانسز ہیں اور بہت جلدی لگنے کے چانسز ہیں. اس لیے آپ نے جو کام ادھورے ہیں وہ کر لیجئے,
क्योंकि अचानक आपको सफ़र करना पड़ सकता है, आउट ऑफ कंट्री जाना पड़ सकता है, आउट ऑफ सिटी जाना पड़ सकता है, और ये आपकी सिचुएशन जो है बहुत ही अच्छी रहेगी सफ़र के हवाले से। फिर व्यूअर, लियो गर्ल्स और बॉयज़ जो कि अपनी ब्यूटी की वजह से जॉब करते हैं, खूबसूरती उनकी जो होती है उस वजह से एक्टिंग में आते हैं, एड्स में आते हैं, व्यूअर ऐसे अफराद की को काम मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। आप लोगों की जो डिमांड है बढ़ जाएगी। इस वजह से आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपने गुस्सा नहीं करना, बिल्कुल भी आपने झगड़े की तरफ नहीं आना। ये चीज़ आपके काम कारोबार को नुकसान दे सकती है। तो इसके अलावा आप लोगों के काम कारोबार ऐसे अफराद जो कि अपनी शख्सियत के बलबूते पे काम हासिल करना चाहते हैं करते हैं, एक्टर्स हो गए, फिर होटल्स वगैरह में एयर होस्टेस हो गई, रिसेप्शनिस्ट हो गए, तो व्यूअर ऐसे अफराद को जो है काफ़ी सारे काम मिलने के चांसेस है। जस्ट गुस्से पे कंट्रोल रखना है। तो ये थी लियो वालों की ट्रेड रीडिंग। व्यूअर, मेरे चैनल को लाइक भी कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। अब बात करते हैं विर्गो की कि मरकरी की 20 अक्टूबर की सिचुएशन जो है ये विर्गो वालों के लिए क्या अच्छी एनर्जी लेके आई है। व्यूअर, इनके 8वें हाउस में अच्छी पोजीशन होगी, इस वजह से इनको सडन गेन आएंगे, काफ़ी सारी चीज़ें मिलने के चांसेस है, अचानक हालात बदलने के चांसेस हैं। व्यूअर, आप लोगों को जायदाद में हिस्सा मिल सकता है, किसी बड़ी कंपनी के मालिक बन सकते हैं, किसी घर के मालिक बन सकते हैं। व्यूअर, आप लोगों की लॉटरी निकलने के चांसेस 80% बन चुके हैं। व्यूअर, ये ऐसी सिचुएशन होती है कि जिसके 8वें घर में पोजीशन अच्छी होती है उन लोगों की लॉटरी निकलने के चांसेस हो जाते हैं, उनको ऐसी जगह से पैसे मिलने के, गिफ्ट्स मिलने के और जो है जायदाद मिलने के चांसेस बन जाते हैं। गवर्नमेंट सेक्टर पे भी उनको अच्छी तरह सहूलतें मिलने के चांसेस बन जाते हैं जिनके 8 हाउस में पोजीशन अच्छी होती है। तो व्यूअर, आप लोगों के विर्गो वालों के लिए ये बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी है। मरकरी की अच्छी पोजीशन इन लोगों को अच्छी सिचुएशन दे सकती है शादीशुदा लाइफ में, फिर व्यूअर आपके कारोबारी लाइफ में, आपकी जो है बिजनेस लाइफ में एक अजीब सी तब्दीली आएगी। आप लोगों के काम कारोबार में बहुत तेज़ी आने वाली है, बहुत पॉजिटिव असरात होंगे। व्यूअर, ऐसे अफराद जिनको उनके एम्प्लॉय जो हैं, वर्कर्स जो हैं, मजदूर जो हैं, वो उनको परेशान कर रहे थे, तो आप लोगों की परेशानी दूर होने वाली है। आपके काम कारोबार को 4 चांद लगने वाले हैं। ये बुर्ज विर्गो जो सुंबला वाले हैं दूसरे ऐसे स्टार हैं जिनका ऐसे राजयोग बनेगा कि आप लोगों की दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की होने के चांसेस हैं। फिर व्यूअर, ऐसे अफराद विर्गो से तल्लुक़ रखने वाले अफराद जो गरीब घरों से हैं, जिनके रिश्ते नहीं हो रहे, जिनकी जॉब नहीं लग रही, व्यूअर इन लोगों को अपने मदद आपके तहत काफ़ी अच्छी जो है अपॉर्चुनिटी मिलेंगी। व्यूअर, शादी के लिए आप लोगों को ऐसे लोग मिल सकते हैं, ऐसे फैमिली से आपका राब्ता हो सकता है जहां आपकी शादी होने के चांसेस बन सकते हैं। आप लोगों को अपनी काबिलियत के बलबूते पे जॉब मिलती नज़र आती है। ये सब कुछ ऐसे अचानक होगा कि आपको फील भी नहीं होगा कि इतने सारे दुख उठा लिए हैं, इतने सारा तकलीफ़ें उठाई हैं, लेकिन ये अचानक जो खुशी होगी आपकी जो है उम्मीद भी बढ़ा देगी, आपकी हिम्मत भी बढ़ाएगी, आप में हौसला भी आ जाएगा और पैसे की कमी भी दूर होगी। व्यूअर, ये आप लोगों के लिए इतना अच्छा वक्त है कि आपकी पार्टनरशिप के चांसेस भी हैं, शादी के चांसेस भी हैं। इसके अलावा स्टूडेंट्स जो हैं उनके बाहर के चांसेस भी हैं, उनकी स्टडी में अच्छी पोजीशन आने के चांसेस हैं, लॉटरीज निकलने के चांसेस हैं, कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें खरीदने के चांसेस हैं। व्यूअर, आपके यकदम ओनरशिप के चांसेस भी हैं
फिर व्यूअर ये जो बुर्ज विर्गो वाले होते हैं, ये कुदरत इनको हद से ज़्यादा नवाजती है। तो ऐसे लोग जो चैरिटी भी करते हैं, जो गरीबों की मदद करते हैं, तो व्यूअर ऐसे में उनकी जो धन दौलत होता है उसमें बहुत ज़्यादा इजाफा होता है। तो सबसे ज़्यादा आपने अगर इसके फ़ायदे लेने हैं तो आपको चैरिटी करनी होगी, ब्लैक कलर की चीज़ें किसी को देना होगी, चाहे वो ब्लैक कलर का बकरा हो, ब्लैक कलर की दालें हों, जितनी जितनी आपकी हैसियत है उसके मुताबिक आप अगर चैरिटी करेंगे तो आप लोगों की धन दौलत और ये मार्स की पोजीशन, मरकरी की पोजीशन, जुपिटर की पोजीशन आपको माला माल कर देगी। इसके अलावा व्यूअर ऐसे अफराद, ऐसे हॉस्पिटल, ऐसे मजदूर अफराद जो कि खुद कमा खा नहीं सकते और मांगते भी नहीं हैं, और ऐसे लोगों की अगर आप मदद करेंगे तो आप लोगों की जो प्रॉब्लम्स हैं, शादी में प्रॉब्लम है, वो भी दूर होने के चांसेस हैं। फिर व्यूअर ऐसे अफराद जिनको नज़र नहीं आता, अगर आप उनकी भी हेल्प करेंगे तो आप लोगों की जो प्रॉब्लम्स दूर होने के चांसेस हैं, शादी होने के चांसेस हैं। इसके अलावा अगर किसी का काम रुका हुआ है तो उसके लिए भी अच्छी सिचुएशन बनेगी। व्यूअर ये आप लोगों के लिए हम बताते हैं, तो आप अगर ये चीज़ें करते हैं तो आपकी अच्छी एनर्जी होगी और अच्छे असरात होंगे आप पे। और इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपकी सिचुएशन और सही हो तो आप या समयू का विर्द करें, जितना आप पढ़ सकते हो उतना पढ़ लें। मगरिब के बाद या समयू का विर्द करें, चाहे 21 बार पढ़ें, चाहे 100 बार पढ़ें, तो आपको इसके फ़ायदे बहुत अच्छे होंगे। आपकी दुआएं सुनी जाएंगी और आपके लिए पॉजिटिव एनर्जी आएगी। हम बता रहे हैं मरकरी की 20 अक्टूबर को होने वाली ट्रांजिट के बारे में, जो कि कैंसर में होगी। तो अब हम बात करेंगे बुर्ज लिब्रा की, बुर्ज मेज़ान की। तो व्यूअर बुर्ज मेज़ान की पांचों उंगलियां घी में हैं, मतलब कि इनके सारे स्टार जो हैं अच्छी पोजीशन में हैं और ये एक लकी स्टार के तौर पे उभरेंगे। 4 महीने इनके बहुत अच्छे गुजरने वाले हैं। तो व्यूअर आप लोगों को मरकरी की वजह से काफ़ी सारे सफरी सहूलतें मिलने के चांसेस हैं, आपकी गैदरिंग के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, आपको दूर दराज इलाकों में सैर तफरीह के मौके मिल सकते हैं। इसके अलावा आप लोगों के आउट ऑफ कंट्री जाने के चांसेस हैं। इन कंट्री भी आपके अच्छे फ्रूटफुल सफ़र के चांसेस हैं, क्योंकि मरकरी जब रिट्रेट करता है तो व्यूअर इसकी वजह से सफरी मामलात बेहतर होते हैं, सफ़र के मौके बन जाते हैं। तो ये जो बुर्ज मेज़ान है उनके लिए जो सफ़र करना चाहते हैं, जो बाहर जाना चाहते हैं, जो चीज़ें घूम फिर कर बेचते हैं, जो मार्केटिंग करते हैं, जो डोर टू डोर जाके सेल करते हैं, ऐसे अफराद को चाहिए कि वो इन्वेस्टमेंट कर लें इन चीज़ों में, क्योंकि आप लोगों की जो सिचुएशन है बहुत बहुत सही बनने वाली है। और ऐसे में आप लोगों की चीज़ें ज़्यादा बिकेंगी और आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा, इनकम ज़्यादा आएगी, आपकी सपोर्ट ज़्यादा होगी। और ऐसे लोग भी आपको सपोर्ट करते नज़र आते हैं जो कि आपके हामी नहीं थे, लेकिन ये अब सिचुएशन ऐसी है कि कुछ लोग आपको पैसे दे सकते हैं काम कारोबार के लिए, कुछ वीज़े दे सकते हैं जॉब के लिए, कुछ आप लोगों की ऐसी हेल्प कर सकते हैं कि आपको अपने घर दे सकते हैं रहने के लिए। तो व्यूअर ये बहुत अच्छी सिचुएशन है, इससे लाजमी फ़ायदा उठाएं। और लिब्रा से तल्लुक़ रखने वाले ऐसे अफराद जो करियर बनाना चाहते हैं, अपना फ्यूचर बनाना चाहते हैं। दूसरे नंबर पे ऐसे अफराद जो शादी करना चाहते हैं, जिनको अच्छे रिश्ते नहीं मिल रहे। व्यूअर ये दोनों सिचुएशन जो हैं इन लोगों को 100% सपोर्ट होने वाली है कुदरत की तरफ से। व्यूअर जो लोग करियर बनाना चाहते हैं आईटी में, पुलिस में, फिर व्यूअर डॉक्टर हजरात हैं। इसके अलावा व्यूअर ऐसे अफराद जो मीडिया से तल्लुक़ रखते हैं, बुर्ज मिज़ान के वो मिज़ान से तल्लुक़ रखते हैं, तो व्यूअर ऐसे में इन लोगों के रातों रात नेम फेम के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। और दूसरी जो अपॉर्चुनिटी है वो गर्ल्स को होगी, बॉयज़ को होगी, बैचलर को होगी। तो व्यूअर ऐसे अफराद जो रिश्ते ढूंढ रहे थे तो नहीं मिल रहे अच्छे रिश्ते, फिर व्यूअर उनकी जो शादी के मसाइल भी काफ़ी ज़्यादा हैं, कुछ को रोज़गार की प्रॉब्लम है, कुछ को अच्छे रिश्ते नहीं मिल रहे, कुछ के लवर्स उनसे रूठ चुके हैं। तो ये वक्त आपके लिए बहुत अच्छा है, आप लोगों की सुनी गई है,
یہ 4 مہینے، یہ 40 دن تو بہت زیادہ اچھے ہیں، اس کے بعد 4 مہینے آپ کے پاس ٹائم ہے کہ آپ اگر اسٹرگل کریں تو آپ کی کامیابی ہو سکتی ہے، کیونکہ یہ مرکری کی پوزیشن جو ہے آپ کے یہ 2 گھر کریئر کو برائٹ کر سکتی ہے، کریئر میں اچھی اپرچونٹیز مل سکتی ہیں، کریئر کے حوالے سے جو نام بنانا چاہتے ہیں ان کے نیم فیم بن سکتے ہیں، آپ کی فائنانس، آپ کے جو ہیں ڈیوز، آپ کے جو ہیں پروفٹس، یہ سب جو ہیں اس فیلڈ میں آ جاتے ہیں۔ ویور آپ لوگوں کے پروفٹ بننے کے چانسز ہیں، آپ لوگوں کے جو پے بڑھنے کے چانسز ہیں۔ اس کے علاوہ ویور دوسری آپ کو بتا رہے ہیں کہ شادی کے معاملے میں جو پریشان ہیں ان کو پریشان ہونا چھوڑ دیں، وہ اس میں ویور ایسے بھی افراد شامل ہیں جو دوسری شادی کرنا چاہ رہے تھے اور رکاوٹیں آ رہی تھی۔ ویور یہ برج میزان والے بہت ہی کم ایسے ہوتے ہیں جو دوسری شادی کرتے ہیں، میل حضرات، لیکن فیمیل میں ایسی ہوتی ہیں جن کی موسٹلی دوسری شادی ہوتی ہے۔ تو ویور ایسی خواتین، ایسے مرد جو شادی کرنا چاہتے ہیں اور مایوس ہو چکے ہیں، ان کو اب خوش ہونا چاہیے، کیونکہ آپ کی قدرت میں آپ کا ساتھ دینے جا رہی ہے۔ آپ کو اچھے لوگ مل سکتے ہیں، یہ 4 مہینے کے اندر آپ کے مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ جس کا ذائچہ اچھا ہوگا ان کو 40 دن میں رزلٹ مل سکتا ہے، جن کے ذائچے میں تھوڑی کمزور پوزیشن ہے ان کو 2 مہینے بھی لگ سکتے ہیں، اور جو بالکل نل ہیں، جن کی پوزیشن میں کافی ویک ہے، ان کے لیے بھی ویور گڈ نیوز ہے۔ یہ 4 مہینوں کے اندر آپ کے جو شادی سے ریلیٹڈ معاملات ہیں ان میں بہتری آ جائے گی، اچھے رزلٹ ملنا شروع ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس چیز میں جلدی ہو تو آپ کو چاہیے کہ دالیں ہوں یا اناج ہو، کسی قسم کا بھی اناج، چاہے صدقہ کر لیں، چاہے برڈز کو کھلا لیں، پرندوں کو کھلا لیں، تو یہ آپ کے جو ہے کام میں، کاروبار میں اور شادی بیاہ میں بہتری لائے گا۔ ہم بات کر رہے ہیں مرکری کی پوزیشن کی، جو کہ 20 اکتوبر کو بدلے گی اور کینسر میں اس کی انٹری ہوگی۔ تو بات کریں گے برج اسکارپیو کی، برج عقرب کی۔ ویور برج عقرب کے لیے، برج اسکارپیو کے لیے بھی بہت گولڈن ٹائم ہونے والا ہے۔ آپ لوگوں کے سب سے پہلے سفری معاملات میں بہتری ہونے کے چانسز ہے۔ ویور ایسے افراد جو کہ سفر کرنا چاہتے ہیں اور مشکلات کا باعث بنے تھے، ان کے لیے کچھ ڈاکومنٹیشن، کچھ ایمبیسیز وغیرہ، کچھ ایسے لوگ جو ان کی آئی ڈیز نہیں بنا رہے، کام میں نہیں بنا رہے، اس وجہ سے سفر رک چکے تھے، تو ویور اب آپ لوگوں کا 20 اکتوبر کے بعد اس سفری معاملات میں بہت ہی بہتری ہونے جا رہی ہے۔ اور ایسے اسٹوڈنٹ حضرات، ایسے ورکرز جو باہر جا کے کام کرنا چاہتے ہیں اور ویزے نہیں مل رہے تھے، امیگریشن کے مسائل تھے، کسی کو پاسپورٹ کا مسئلہ تھا، کسی کے ڈاکومنٹیشن کمپلیٹ نہیں تھی، تو ایسے میں آپ لوگوں کے یہ 4 مہینے بہت ہی اہم ہیں اور یہ 40 دن بہت اہم ہیں۔ اس میں آپ لوگوں کے کام ہو سکتے ہیں، کیونکہ یہ 40 دن جو ہیں آپ کے ٹریول کے لیے بہت بہت اچھے ہیں۔ اور ٹریولنگ کے سلسلے میں جو لوگ پریشان ہیں انہیں پریشانی چھوڑ کے بلکہ ایسے لوگ ڈھونڈنے چاہیے، ایسے گائیڈ لائن حاصل کرنی چاہیے جو کہ ان کی مدد کر سکتی ہے، ان کی فیلڈ سے ریلیٹڈ ہے، تو آپ لوگوں کو اس کی 100% رزلٹ مل سکتے ہیں۔ آپ لوگوں کے سفر جو ہیں فروٹفل ہونے والے ہیں۔ ویور ایسے افراد جو باہر جا کے آرڈرز وغیرہ لیتے ہیں، باہر جا کے اپنی جو ہیں جاب، بزنس کی گروتھ کے لیے جاتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کسی سے ملنے کے لیے جاتے ہیں، تو ویور یہ جس بھی فیلڈ سے ریلیٹڈ ہوں گے آپ کو فائدہ ہی دیں گے، کیونکہ یہ بہت پازیٹیو پوزیشن ہے، اور ایسی سچویشن میں آپ لوگوں کی جو سفر ہوتے ہیں وہ بھی فروٹفل ہو جاتے ہیں۔ دوسری اس کا فائدہ آپ کے بزنس میں ہوگا، آپ کی فائنانس میں ہوگا، آپ کے بجٹ میں ہوگا، بجٹ آپ کے کنٹرول ہونا شروع ہو جائیں گے، آپ لوگوں کی سیونگ زیادہ سے زیادہ ہو جائے گی، آپ لوگوں کے کام کاروبار میں ترقیاں ہیں۔ یہ 4 مہینے آپ کو جو ہے مالی پوزیشن آپ کی سٹرونگ کریں گے، آپ لوگوں کے آرڈرز کے چانسز کافی زیادہ ہیں۔ ایسے افراد جو سبزی منڈی میں کام کرتے ہیں، پھر اناج کا کام کرتے ہیں، ویور ان لوگوں کا جو ہے نا بہت ہی اچھی پوزیشن ہے آپ لوگوں کے۔ اس کے علاوہ ویور جو لیکوڈ سے تعلق رکھتے ہیں، جو کولڈ ڈرنک بیچتے ہیں، جوسز وغیرہ ہیں، ویور ان لوگوں کا یہ
4 مہینے کافی اہم ہونے والے ہیں. آپ لوگوں کے کام کاروبار جو ہیں کافی تیزی پہ جائیں گے اور آپ لوگ جو ہیں ویورز سب سے زیادہ فائدہ کسان حضرات کو ہو سکتا ہے. زرعی جناز سے ریلیٹڈ جو ہیں ان کو ہو سکتا ہے. آپ لوگوں کے کام کاروبار میں کافی تیزی آئے گی اور کام کاروبار کی وجہ سے آپ بہت ہی اسٹرانگ مالی پوزیشن حاصل کر سکتے ہیں. پھر ویور برج اسکارپیو کے لیے ایک عجیب سچویشن بنی ہے ایسے افراد کے لیے جو شادی کرنا چاہتے تھے, جو بیچلر ہیں. ویور آپ لوگوں کی اچانک شادی ہونے کے چانسز ہیں. ایسے میں آپ لوگوں کی جو ہے کہیں ایسے لوگوں سے ملاقات ہو سکتی ہے جو آپ کو بے حد پسند آ سکتے ہیں اور آپ کا فوراً رشتہ ہو سکتا ہے. اور چٹ منگنی پٹ بیاہ کے چانسز ہیں. سب سے زیادہ آپ لوگوں کی شادی کے چانسز اور برجوں کے نسبت آپ لوگوں کے شادی کے چانسز بہت ہی دلچسپ اور عجیب بنے ہوئے ہیں کہ آپ کی اچانک شادی کے چانسز ہیں اور اچانک آپ کو رشتے مل سکتے ہیں. یہ اس طرح کی سچویشن ہے کہ آپ لوگوں کا اگر اچھا رشتہ مل جاتا ہے تو بہت جلدی میں آپ لوگوں کی شادی ہو سکتی ہے. اس لیے ایسے میل اور فیمیل جو کافی پریشان تھے, ٹینشن کا شکار ہیں, ان کو چاہیے کہ ٹینشن چھوڑیں اور اپنے فیوچر کا سوچیں, کیونکہ اس طرح کی جب پوزیشن ہوتی ہے تو انسان کو پتہ بھی نہیں لگتا کہ کب اس کی منگنی ہوئی, کب شادی کے دن آ گئے. تو اس طرح کی آپ لوگوں کی سچویشن ہے جو کہ آپ کے لیے بہت فائدے مند ہوگی اور اس میں آپ نے بالکل بھی لاپرواہی نہیں کرنی بلکہ سوچ سمجھ کے مشورہ کر کے آپ نے یہ کام کرنا ہے تو آپ کی کامیابی ہوگی. پھر ویور جہاں یہ شادی کے چانسز ہیں ایسے ہی اچانک جو ہے آپ کی جاب کے چانسز بن سکتے ہیں, آپ کی پارٹنرشپ کے چانسز بن سکتے ہیں. لیکن پارٹنرشپ کرتے وقت آپ نے ایک خاص دھیان رکھنا ہے کہ اپنی شرائط جو ہیں ان پہ آپ نے قائم رہنا ہے اور لوزنگ نہیں دینی کسی کو بھی. لوزنگ آپ کو ڈبا سکتی ہے, اس لیے آپ نے بہت سوچ سمجھ کے اپنی شرائط پہ کام کرنا ہے تو آپ کو کامیابی ملے گی. ہم بات کر رہے تھے مرکری کی پوزیشن کی اور بات کریں گے برج سیجیٹیریس کی, برج قوس کی. تو سیجیٹیریس افراد کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہوگا بزنس فیلڈ میں, جاب کی فیلڈ میں یا اپنا کام کاروبار جو کرتے ہیں. ویور آپ لوگوں کے جو اینیمیز ہیں, دشمن جو ہیں وہ آپ کے خلاف شرینتر رچ سکتے ہیں, سازشیں کر سکتے ہیں کیونکہ آپ لوگوں کے کام کاروبار میں کافی تیزی آئے گی. اس وجہ سے آپ لوگ جو ہیں اگنورنس کا مظاہرہ کریں گے, ایسے لوگوں کو اگنور کریں گے جو کہ آپ کے کام کاروبار کو نقصان دینا چاہتے ہیں. تو ویور یہ سب سے پہلے آپ کو وارننگ اس لیے دی جا رہی ہے کہ آپ ایسے لوگوں کا دھیان رکھیں جو آپ کے کام کاروبار کو نقصان پہنچا سکتے ہیں. تو ویور یہ مرکری کی جو 20 اکتوبر کو سچویشن چینج ہونے والی ہے ویور, اس میں آپ لوگوں کے دشمن کافی ایکٹیو رہ سکتے ہیں اور آپ کے بزنس کو, آپ کی جاب کو ایک دھچکا لگا سکتے ہیں. اس لیے آپ نے ان سے بہت ہی کیئرفل رہنا ہے. ویور آپ کے کام کاروبار میں بہت تیزی کے چانسز ہیں, کمپٹیشن کے بھی چانسز ہیں. اس کے علاوہ آپ کو کچھ ایسے افراد مل سکتے ہیں جاب کے سلسلے میں, کام کے سلسلے میں یا کاروبار کے سلسلے میں جو کہ آپ کے کمپیٹیٹر ثابت ہو سکتے ہیں, آپ کے ساتھ مقابلہ کر سکتے ہیں, آپ کو ہرانے کی کوشش کر سکتے ہیں. لیکن قدرت آپ کے ساتھ ہے, آپ کو گروتھ دینا چاہتی ہے. کریئر کے لیے آپ کے لیے بہترین چانسز لے کے آئی ہے. چانس ایسے ہیں آپ کے کہ آپ کے لیے جو ہے اس میں جاب کے چانسز ہیں, گروتھ کے چانسز ہیں, تخلیقی صلاحیتیں جو رکھتے ہیں, جو ہنر مند افراد ہیں ان کے ہنر کی وجہ سے ان کو جاب ملنے کے چانسز ہیں. لیکن ویور اس میں آپ نے احتیاط یہی کرنی ہے, ایسے لوگوں کو کوئی بھی راز کی بات نہیں بتانی. ایسے لوگوں کو جو آپ سے حسد کرتے ہیں, جلتے ہیں, آپ کے خلاف سازشیں کرتے ہیں, ان سے محفوظ رہنا ہے. یہ آپ کو پہلی اور آخری وارننگ ہے کہ آپ نے ان سے محفوظ رہنا ہے تو آپ کے کام کاروبار میں کوئی کسی قسم کا نقصان نہیں ہو سکتا. اگر آپ نے اگنورنس کا مظاہرہ کیا, اگنور کیا تو آپ کو پھر نقصان پہنچنے کے چانسز ہیں. اور دوسری بڑی
गुड न्यूज़ है आप लोगों के लिए व्यूअर, ऐसे लोगों के लिए जो कि ज़रूरी जनाज से रिलेटेड हैं, फूड आइटम से रिलेटेड हैं, जो कि समंदरी अशिया बेचते हैं व्यूअर, ज़मीनी काम से रिलेटेड हैं, चाहे वो कोयले का काम करते हों, सैंड का काम करते हों, मिट्टी का काम करते हों, कंस्ट्रक्शन फील्ड में हो व्यूअर, इन लोगों की जो है रातों रात किस्मत चमकने के चांसेस हैं। आप लोगों की फाइनेंशियल कंडीशन बेहतर होने के चांसेस हैं। इसके अलावा अगर दूसरी भी आपके लिए गुड न्यूज़ ही है कि आपके फैमिली तल्लुकात में बहुत ज़्यादा बेहतरी आएगी, रिश्ते करने के चांसेस मिल जाएंगे आपको, ऐसे अफराद से आपकी दोस्तियां हो सकती हैं, ऐसे अफराद से आपको मदद मिल सकती है जो कि आप काफ़ी अरसे से जुदा थे या वीवर आउट ऑफ कंट्री रहते हैं या आउट ऑफ सिटी रहते हैं वीवर, ऐसे लोगों से आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। और उन लोगों के लिए भी गुड न्यूज़ है जो कि अपनी ट्रांसफ़र कराना चाहते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाना चाहते हैं, एक सिटी से दूसरी सिटी जाना चाहते हैं व्यूअर, इसमें ट्रांसफ़र के चांसेस बहुत ज़्यादा बन जाते हैं। जब मरकरी की रिटरेशन होती है तो व्यूअर इसमें काफ़ी ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं एक जगह से दूसरी जगह मूव करने के लिए। तो जो लोग ट्रांसफ़र चाहते हैं या घर शिफ्ट करना चाहते हैं उनके लिए सुनहरी मौके हैं, लेकिन फिर भी आपने केयर करनी है तो ऐसे लोगों से करनी है जो कि आपके दुश्मन हैं, जो कि आपके कॉम्पिटिटर हैं, जो आपको हराना चाहते हैं। आपने उनसे हर फील्ड में मुहतात रहना है। और ऐसी गर्ल्स और ऐसी ख़वातीन जो सेजिटेरियस से तल्लुक़ रखती हैं तो व्यूअर आप लोगों के लिए जॉब ही जॉब्स होंगी, आपको चांसेस ही चांसेस मिल सकते हैं। आप लोगों की जो ऐसी एनर्जी है कि आप लोगों के काम कारोबार बहुत तेज़ी से बढ़ सकते हैं, आप लोगों की जो है तरक्की के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं और आपको भी मुहतात रहना होगा ऐसे अफराद से जो कि आपकी पोजीशन ख़राब करना चाहते हैं, करैक्टर ख़राब करना चाहते हैं। कुछ ऐसे लवर्स भी आपको मिल सकते हैं व्यूअर, लवर्स अफराद को भी केयर करना होगी क्योंकि उनके पार्टनर उनकी जो है ब्लैकमेल कर सकते हैं, उनकी मासूमियत का फ़ायदा उठा सकते हैं। तो आपको इस महीने बहुत केयरफुल रहने की ज़रूरत है। हम बात कर रहे हैं मरकरी की ट्रांजिट की जो कि 20 अक्टूबर को होगी और कैंसर में होगी व्यूअर। अब हम बात करेंगे कैप्रिकॉर्न की। तो व्यूअर इन अफराद को जो फ़ायदे होने जा रहे हैं वो बहुत ही कमाल के हैं व्यूअर। आप लोग जो है कैप्रिकॉर्न बुर्ज जद्दी से तल्लुक़ रखने वाले मेल फीमेल हो, चाहे बच्चे हों चाहे स्टूडेंट हों, तो व्यूअर आपके जो तल्लुक़ात हैं उसमें बहुत बेहतरी आएगी। और ऐसे अफराद जो कि बिज़नेस से रिलेटेड हैं, जॉब से रिलेटेड हैं, जो कि अपने कारोबार करते हैं व्यूअर, आप लोगों के तल्लुकात अब काम आने वाले हैं। आपने जो तल्लुकात बनाए होंगे उनकी बेसिस पे आपको जॉब मिलने के भी चांसेस हैं, आपके जो हैं ग्रोथ के चांसेस हैं, आपको बिजनेस बढ़ने के चांसेस हैं। आपके तल्लुकात चाहे वो पेरेंट्स अच्छे तल्लुकात चाहे माँ बाप से हों, पेरेंट्स से हों, चाहे आपके दोस्तों से हो, चाहे आपके रिलेटिव से हों, तो व्यूअर ये तल्लुकात आपको बहुत फ़ायदा देने जा रहे हैं व्यूअर। ऐसे में जब तल्लुकात अच्छे होते हैं तो वो फ़ायदा देते हैं। तो आपने एक चीज़ बिल्कुल ध्यान में रखनी है, किसी भी ऐसे अफराद से मदद नहीं लेनी जो अपना लालच सामने रखता हो, अपना जो है एम सामने रखता हो और वो एम अच्छा ना हो व्यूअर। ऐसे अफराद से बिल्कुल भी मदद मत लीजिएगा क्योंकि आपकी मदद करने के चांसेस हैं, इसलिए बहुत सारे और लोगों से मदद मिल सकती है बजाय इसकी कि आप गलत लोगों से मदद ले लें। दूसरा फ़ायदा व्यूअर आप लोगों को आपकी प्रॉपर्टी से होगा, आपकी जो लग्जरी चीज़ें हैं उनसे होगा। कुछ ऐसे घर, कुछ ऐसी ज़मीनें, कुछ ऐसी जायदाद जो कि आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट दे सकती है। कुछ ऐसी चीज़ें भी आपको मिल सकती हैं जो कि आप खरीदेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देंगी, जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक का सामान हो गया, गाड़ियाँ हो गई, फिर भी इसके अलावा डेकोरेशन की चीज़ें हो गई, लग्जरी आइटम हो गई,
घरेलू आइटम हो गई, किचन की आइटम हो गई, व्यूअर ये सारी फील्ड में जो लोग हैं तो व्यूअर उनके जो है काफ़ी ग्रोथ होने वाली है, काफ़ी उनकी चीज़ें बिकने वाली हैं। आप लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है और इस फ़ायदे में आपने ये भी जहन में रखना है कि अगर आपके पास इनकम आती है, पैसा आता है, तो उसका सही इस्तेमाल भी करना सीखें, उसकी दोबारा री इन्वेस्ट करना सीखें। तो व्यूअर जब आप ऐसा करेंगे, इसको इन्वेस्ट करेंगे तो ये आपको और प्रॉफिट देने के चांसेस हैं। इसलिए आपने कुछ अच्छी प्लानिंग कर लेनी है इन 4 महीनों में। तो अपने पैसों को दोबारा इन्वेस्ट करें और दोबारा ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं आप। इसके अलावा आप लोगों के सफरी मामलात भी अच्छे हैं और इसके अलावा आप लोगों की जो फैमिली मैटर्स हैं वो भी आप लोगों को काफ़ी फ़ायदा देने वाले हैं। व्यूअर आपको अपनी लाइफ पार्टनर से काफ़ी फ़ायदा हासिल हो सकता है या कुछ ऐसे अफराद आपको मिल सकते हैं जिनसे आपकी शादी होने के चांसेस हैं और उनके ज़रिए आपको बहुत सारे फ़ायदे होने वाले हैं, जॉब की चांसेस हैं। व्यूअर आप लोग इस तरह के हैं कि आपकी जो लाइफ पार्टनर है उनसे भी आपको फ़ायदा होगा। तो व्यूअर ऐसे अफराद जिनकी शादी नहीं हुई, जिनकी जो कि रिश्तों की तलाश में है, तो आप लोगों को ऐसे लोग मिल सकते हैं जो कि आपकी लाइफ बदल सकते हैं। तीसरी बड़ी गुड न्यूज़ आप लोगों के लिए है जो व्यूअर ऑलरेडी ऐसे लोग जो कि आउट ऑफ कंट्री रहते हैं, जा चुके हैं, उनकी जो है नेशनलिटी के चांसेस बन रहे हैं, उन लोगों के लॉन्ग टर्म सफ़र के चांसेस बन रहे हैं और ऐसे अफराद जो जाना चाहते हैं व्यूअर उनके ऐसे ज़रिए बन सकते हैं, ऐसे लोग उनको मिल सकते हैं, ऐसी जगह से उनका काम हो सकता है जो कि उनके तसव्वुर में भी नहीं था। तो व्यूअर आप लोगों के जो हैं सफरी मामलात अच्छे रहेंगे और जो सफ़र कर चुके हैं उनके मामलात भी बेहतर होने के चांसेस हैं। और ऐसे अफराद जो कि लव अफेयर में हैं, जो कि रिलेशनशिप में हैं, इन लोगों की सुनी जाने वाली है। व्यूअर आप लोगों की शादी के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। आप लोगों के व्यूअर जहां आप लोगों को मरकरी के वजह से अच्छे फ़ायदे मिल रहे हैं, शादी के चांस बन रहे हैं, वहाँ व्यूअर एक और भी आपको एनर्जी छू सकती है, नेगेटिव एनर्जी है, उसमें आप लोगों को ऐसे लोगों से जान छूट सकती है जो कि आपके सामने तो आपके साथ अच्छे हैं लेकिन आपके पीछे वो आप लोगों को नुकसान दे रहे हैं। इस तरह के लोग जो हैं आपकी लाइफ से दूर हो सकते हैं और ये महीने आपके लिए 4 महीने आपके लिए बहुत बेस्ट रहने वाले हैं। व्यूअर हम बात कर रहे हैं मरकरी की पोजीशन की जो कि 20 अक्टूबर को मरकरी रेट्रोग्रेड करके कैंसर में जाने वाला है। तो व्यूअर ऐसे में बात करेंगे बुर्ज एक्वेरियस की, तो बुर्ज दिलों की। तो व्यूअर ये अफराद जो मेहनत से रिलेटेड हैं, जो डेली वेजेस पे काम करते हैं, जो अपना सामान बेच के गुजारा करते हैं, जो सब्ज़ी फरोश हैं, जो किराने की शॉप चलाते हैं, व्यूअर इन लोगों की मेहनतें जो हैं इनको बहुत फ़ायदा देने वाली हैं। आप लोगों में से ऐसे अफराद के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं जिनकी बर्थ चार्ट में पोजीशन है व्यूअर आप आला जो है आला सतह पे आप शोहरत हासिल कर सकेंगे। इस तरह की ये एनर्जी है कि आपके नेम फेम रातों रात जो है वो चमक सकते हैं। इस तरह की व्यूअर आप लोगों की एनर्जी है। व्यूअर ज़ुहल की पोजीशन, सन की पोजीशन और मरकरी की वजह से व्यूअर ऐसे बुर्ज एक्वेरियस को ऐसे नामात मिलते हैं कि जो लो लेवल पे अफराद होते हैं, जो डेली वेजेस पे गुजारा करते हैं, व्यूअर ऐसे लोगों की रातों रात किस्मत चमक सकती है। आप लोगों के नेम फेम का बढ़ने के चांसेस हैं। फिर व्यूअर ऐसे अफराद जो तहलीकी सलाहियत रखते हैं, जो काम करते हैं, अपनी चीज़ें बनाते हैं, हैंड वर्क करते हैं, हार्ड वर्क करते हैं, जो दस्तकारियों से रिलेटेड हैं, जो व्यूअर मेहनत मजदूरी करते हैं, व्यूअर आप लोगों की सुनी जाने वाली है क्योंकि आप लोगों को ऐसे अफराद मिलेंगे जो कि आपके काम की कदर कर सकते हैं, आपको ऑर्डर दे सकते हैं, आपको परमानेंट जो है जॉब दिलवा सकते हैं। फिर व्यूअर दूसरी गुड न्यूज़
ایسے آرمی آفیسرز کے لیے، پولیس آفیسرز کے لیے اور ایسے لوگوں کے لیے ہے جو کہ اعلیٰ عہدوں پہ تعینات ہیں۔ ویور آپ لوگوں کے اختیارات میں بہت زیادہ اضافہ ہوگا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے لیے وارننگ بھی ہے۔ اگر آپ نے اس دوران کچھ ایسا کام کیا جو اللیگل ہوا یا اپنے اختیارات کا غلط استعمال کیا تو آپ کو یہ ساری لائف کے لیے پھنسا سکتا ہے۔ اس لیے آپ لوگ جو ہیں وہ ایسے ہی کام کریں جو کہ آپ کو آپ کے اختیارات کے دائرے میں آتے ہوں، اور اللیگل کام کرنے سے بالکل آپ نے بچنا ہے، کیونکہ یہ مرکری کی پوزیشن ایسی ہوتی ہے کہ یہ انسان میں بہت جلدی پیدا کر دیتی ہے۔ تو ایسے افراد جو راتوں رات امیر ہونا چاہتے ہیں، راتوں رات وہ کچھ حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ لیگل وے اپنائیں، محنت کو ترجیح دیں۔ تو ویور اگر آپ غلط طریقے استعمال کریں گے تو آپ پھنس سکتے ہیں، اور بیڈلی پھنس سکتے ہیں کہ آپ کی ساری زندگی اس پرابلم میں نکل جائے گی۔ تیسری بڑی گڈ نیوز ان لوگوں کے لیے ہے ویور جو اپنی بیڈ ہیبٹ چھوڑنا چاہتے ہیں، جو اپنے گناہوں سے معافی مانگنا چاہتے ہیں۔ ویور آپ لوگوں کے لیے بہت اچھی پوزیشن ہے۔ آپ اگر نشہ چھوڑنا چاہتے ہیں تو آپ لوگوں جو ہے آپ کا عقیدہ مضبوط ہو سکتا ہے۔ اگر آپ لوگ کوئی ایسی بیڈ ہیبٹس ہیں، گیملنگ ہے، پھر ویور نمبر لگانا، پھر اس طرح کی چھوٹی موٹی برائیاں جو ہیں ان سے بچنا چاہتے ہیں، تو آپ اس وقت ارادہ کریں گے تو یہ 30-40 دن آپ کی لائف بدل سکتے ہیں۔ پھر ویور آپ لوگوں کے لیے ایک اور گڈ نیوز ہے، وہ یہ کہ آپ لوگوں کی اچانک نیم فیم ہو سکتے ہیں، اچانک آپ کو پروفٹ زیادہ مل سکتا ہے، لاٹریز نکل سکتی ہیں۔ پھر ویور اچانک آپ کی جو ہے پراپرٹیز بڑھ سکتی ہیں، آپ کو کہیں سے حصہ مل سکتا ہے، کہیں سے آپ کو گفٹ مل سکتے ہیں۔ ویور یہ اس طرح کی سچویشن ہے کہ برج ایکویریس والے بہت محنتی ہوتے ہیں، تو ویور اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ لک ان کا ساتھ نہیں دے رہی ہوتی، اس وجہ سے یہ سالوں سال کام کرتے رہتے ہیں اور بالکل یہ محنت کا ساتھ نہیں چھوڑتے، نہ ہی اپنی جاب سے اکتاتے ہیں۔ تو ایسے افراد کے لیے ویور یہ بہت ہی اچھا ٹائم ہے کہ آپ کو آپ کے محنت کی وجہ سے بہت اچھی پوزیشن ملنے کے چانسز ہیں۔ اور ایسے افراد جن کی کافی عمر ہو گئی ہے کرایوں پر، رینٹ پر رہتے ہوئے، ویور ان لوگوں کی مدد ہو سکتی ہے، ان لوگوں کو گھر مل سکتے ہیں، چاہے وہ فیملی سے حصے میں آئیں، چاہے آپ کے ریلیٹیو آپ کی سپورٹ کریں۔ آپ لوگوں کے یہ 4 مہینے میں بہت اچھی پوزیشن رہے گی کہ آپ لوگ اپنے گھر بناتے ہوئے نظر آتے ہیں، ذاتی گھر میں جاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ہیلو ویور، ماہی اور آپ کو اپنے چینل پہ ویلکم کرتی ہے۔ تو ویور آج ہم بات کر رہے ہیں مرکری کی، اور بات کریں گے برج حوت کی، پائسز کی۔ ویور یہ مرکری جو ہے 20 اکتوبر کو اپنا گھر جو ہے چینج کر رہی ہے، روٹیٹ کر کے کینسر برج میں جانے والی ہے۔ تو اس کے برج پائسز پہ کیا اثرات ہوں گے یہ ساری ڈیٹیل ریڈنگ بتاتے ہیں۔ تو اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو لائک کر لیجئے گا، سبسکرائب کر لیجئے گا اور شیئر بھی کیجئے گا۔ یہ آپ لوگوں کی جو حوصلہ افزائی ہے، اس وجہ سے ہمیں اچھا فیل ہوتا ہے اور ہم آپ کے لیے بہت ساری ریڈنگ لاتے ہیں۔ ویور یہ مرکری کی روٹیشن جو ہے برج پائسز والوں کے لیے اچھی ہے، ان لوگوں کے لیے جو بزنس سے ریلیٹڈ ہیں، جو جاب سے ریلیٹڈ ہیں، جو اپنا کاروبار کرتے ہیں اور محنت پہ بلیو رکھتے ہیں۔ ویور پائسز افراد ایسے ہوتے ہیں کہ جو کہ 90% لوگ ایسے ہوتے ہیں جو محنت پہ یقین رکھتے ہیں اور اپنے ہاتھ کی کمائی جو ہے وہ کھانا پسند کرتے ہیں۔ یہ بہت ہی کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جو غلط کاموں کی طرف جاتے ہیں، کیونکہ ویور ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے بہت اچھی فیلنگ دی ہوتی ہیں، اچھی ان کو عقل دی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ان کی 6 سینس کی وجہ سے یہ اکثر لوگ جو ہوتے ہیں اپنا محنت پہ یقین رکھتے ہیں، اپنی محنت کی کمائی کھانا پسند کرتے ہیں، لوگوں کی پیسے پہ ان کی نظر نہیں ہوتی۔ یہ بہت کم لوگ ایسے پائسز میں ہوتے ہیں جو گریڈی ٹائپ کے ہوتے ہیں، لوگوں پہ نظر رکھتے ہیں۔ آلموسٹ 90% یہ اچھے لوگ ہوتے ہیں۔
لیکن یہ دنیا جو ہوتی ہے اچھے لوگوں کی قدر اس وقت کرتی ہے جب وہ جا چکے ہوتے ہیں. یہی حساب پائسز کے ساتھ ہوتا ہے. ان کی فیملیز، ان کے ارد گرد کے لوگ ان کو تب پہچانتے ہیں جب یہ ان سے ڈسکنیکٹ ہو جاتے ہیں. ویور ایسے پائسس افراد جو لو افیئر میں ہیں، ریلیشن شپ میں ہیں، ویور ان لوگوں کے لیے تھوڑی بہت پرابلم آ سکتی ہے، اور وہ اس وجہ سے ہے کہ یہ مرکری کی روٹیشن اور وینس کی پوزیشن کی وجہ سے ویور یہ لوگ پھنس بھی سکتے ہیں، ان کی بدنامی ہو سکتی ہے. اس طرح کے چانسز ہیں. لہٰذا جو لوگ ان معاملات میں ملوث ہیں ان کو چاہیے کہ کافی کیئر کریں تاکہ وہ آنے والی انسلٹ سے، آنے والی برائی سے بچ سکے، کیونکہ جو لو افیئر میں ہیں ان کے بانڈے پھوٹ سکتے ہیں، راز فاش ہو سکتے ہیں، کیونکہ آپ کے فرینڈز جو ہیں ایسی ہی حرکتیں کر سکتے ہیں جو آپ کو دکھ دے سکے. تو ایسے افراد جو لو افیئر کے میٹر میں ہیں، جو پیار محبت کی شادی کرنا چاہتے ہیں، ان کو یہ 40 ڈیز میں بہت کیئر کرنا ہوگی. اور ویور ایسے افراد جو بتایا ہے آپ کو کہ محنت کرتے ہیں، ان کی تو لک اچھی ہوگی، ان کو اچھے فائدے ملیں گے. اسی کے اپوزٹ اگر جائیں، ایسے افراد جو راتوں رات امیر ہونے کے چکر میں کچھ غلط کام کر سکتے ہیں، کچھ غلط قسم کی انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں، کچھ ایسے لوگوں کے ہتھے چڑھ سکتے ہیں جو کہ ان کی لائف تباہ کر سکتے ہیں. اس لیے ویور راتوں رات امیر ہونا تو ہر کوئی چاہتا ہے، لیکن اگر اس میں احتیاط کی جائے تو بندہ جو ہے کافی ساری لاسز سے بچ سکتا ہے. تو یہی ہم برج ہوت والوں کو بولیں گے کہ آپ نے جہاں اتنی دیر ویٹ کیا ہے وہاں آپ اپنی محنت پہ یقین رکھیں، اور ایسے لالچ میں، کسی لالچ میں بھی مت آئیے گا، کیونکہ یہ 40 دن جو ہیں آپ کو ایسے لوگ مل سکتے ہیں جو آپ کو سہانے خواب دکھا سکتے ہیں، آپ کی زندگی تباہ کر سکتے ہیں، آپ کو ایسی پلاننگ دیں گے کہ آپ ان میں پھنس سکتے ہیں. لیکن آپ کو اللہ تعالیٰ نے ایسی قدرت دی ہوئی ہے، آپ کو خواب کے ذریعے اس کا اشارہ مل جاتا ہے، آپ کی سکس سینس منع کرتی ہے تو آپ نے منع ہی رہنا ہے. پھر ویور آپ کے لیے بگ اور گڈ نیوز ہے کہ آپ کے فیملی میٹر سالو ہونا شروع ہو جائیں گے. فیملی میں آپ کی رسپیکٹ بڑھے گی، آپ لوگوں کے نیم فیم ہونے کے چانسز ہیں، اور نیم فیم ٹرائی کریں کہ اچھی چیز میں بنائیں، کیونکہ اگر آپ لوگ راتوں رات امیر ہونے کے چکر میں کوئی چوری وغیرہ کریں گے، کچھ غلط کام کریں گے تو بھی آپ کا نیم فیم بن سکتا ہے، اور یہ نیم فیم آپ کی لائف تباہ کر سکتا ہے. ویور یہ 40 ڈیز میں مرکری کے اثرات، اچھے اثرات، پازیٹیو انرجی جسٹ ان لوگوں کے لیے ہوگی جو کہ اصول کے ساتھ کام کرتے ہیں، محنت کو ترجیح دیتے ہیں، جو اپنی حلال کی روزی کماتے ہیں. ویور ایسے لوگوں کی گروتھ بھی ہوگی، بزنس بھی اچھا چلے گا، اور ان لوگوں کی فیملی میں اچھے معاملات بھی آئیں گے، شادی کے چانسز بھی ہیں. لیکن آپ لوگوں نے کیئر کرنی ہے، نہ تو آپ نے لالچ میں آنا ہے اور نہ ہی آپ نے غلط ذریعہ اپنانا ہے. کیونکہ ویور یہ مرکری کی روٹیشن میں اگر آپ کچھ جلدی کریں گے، ویور یہ جلدی کرواتا ہے جو مرکری ہوتا ہے، تو ایسے میں اگر آپ لوگ جلدی کوئی سٹیپ لے لیں گے کسی سے مشورہ کیے بغیر، یا راتوں رات امیر ہونے کے چکر میں، یا اپنے لاس پورے کرنے کے چکر میں، تو آپ پھنس سکتے ہیں. اسی لیے ہم آپ کو پہلے آگاہ کرتے ہیں کہ آپ نے بالکل بھی گھبرانا نہیں، اور نہ ہی آپ نے غلط طرف جانا ہے، کیونکہ یہ لوگ جو ہیں نہ تو جاتے ہیں غلط طرف، اور نہ ہی یہ لوگ برے ہوتے ہیں، کیونکہ قدرت نے ان کو اچھا بنایا ہوتا ہے. اور اگر آپ کسی کے کہنے پہ کو غلط کام کریں گے تو پھنس سکتے ہیں. تو اس لیے آپ نے لازمی کیئر کرنا ہے کہ اپنی محنت کے بلبوتے پہ اگر چلیں سلو ہی ہو لیکن آپ کا نام بھی بن سکتا ہے، آپ کے کام کاروبار کو 4 چاند بھی لگ سکتے ہیں. اس لیے آپ نے بالکل لالچ میں نہیں آنا، بلکہ اپنے حالات کو اپنے ذہنی صلاحیتوں کے ساتھ اور آپ کے قریبی لوگوں کے ساتھ مل کے آپ نے مشاورت کے ساتھ فیصلے کرنے ہیں، چاہے وہ بزنس کا فیصلہ ہو، چاہے شادی کا ہو، چاہے لو افیئر کا ہو. کیونکہ آپ لوگ اگر مشورے سے کام کریں گے تو پازیٹیو اثرات ہوں گے، اور اگر آپ لوگ جو ہیں بنا سوچے سمجھے کسی لالچ میں آ کے کام کریں گے تو پھنس سکتے ہیں.
वीवर आप लोगों के जो सफरी चांसेस भी बन चुके हैं और बहुत ही आला किस्म के जॉब मिल सकती हैं, आला किस्म की रहाइश मिल सकती है, अच्छी जगह अच्छी कंट्री में जा सकते हैं।